अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की 5वीं किताब सबक नंबर 25 और पाठ का नाम है तैमूर। तैमूर आज हम तैमूर के बारे में सीखेंगे, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। और आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर भी सारी वीडियो देख सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1, तैमूर अगरचा तर्क तातारी था, मगर इसने अपना सिलसिला चंगेज़ खां मुग़ल से मिलाया था। इसमें ये मसलहत थी कि इसके मुमालिक मफ्तूहा का वारिस बन जाए। चंगेज़ खां से 100 बरस बाद इसने खरूज किया। अव्वल बिलातर्किस्तान को कब्ज़ा में लाया, फिर खराशान व फारिस व इराक़ पर फतयाब हुआ, फिर मगरिबी जानिब कुर्दिस्तान व आर्मियाना के सबों को तस्खीर किया। इसी असना में खबर लगी कि ईरान में सरकशी व बगावत फैल गई है। ये सुनकर मिराजात की और शहर अस्फ़हान पर, जो ईरान का दारुल हुकूमत था, हमला आवर हुआ। वहाँ इस कदर कष्ट व खून किया कि 70,000 सर मक़तूलीन के शुमार किए गए। नंबर 2, बाद इसके शुमाली जानिब मतवज्जा हुआ और मुल्क रूस पर यूरुस शुरू की। पूरे 9 बरस तक इस मुमलिकों की फतूहात में सरगर्म रहा। आखिरकार एक मुहारबा अज़ीम में दुश्मन के तमाम लश्कर को पामाल करके कामिल फतह हासिल की। वहाँ से फारिग होकर अपने वतन में आया और शहर समरकंद को अपना पायतख्त बनाया और मुल्क ईरान का कामिल इल्तिज़ाम करके फिर मगरिब की तरफ को बाग उठाई और बगलदार को फतह किया। वहाँ से शुमाली जानिब को रुख किया और गर्जिस्तान व कोवक़ाफ़ के सरदारों को अपने मुतिया और फरमाबद पर बनाया, बल्कि इसको हिस्तानी सिलसिला को तय करके तमाम जानिबी रूस को मग़लूब किया और फिर समरकंद में वापस आया। मगर इसकी जंगजू तबीयत को शाही महलों में कब चैन आता था। इसको तो नए मुल्कों की फतहात और लश्कर कशी का शौक़ था। क़याम के ज़माने में अपनी सरदारी और सपा सालारों से ये ही मशवरा करता रहा कि अव्वल चीन को
زیر کروں کی ہندوستان کو نمبر 3 باول ولاخر ہندوستان کا عزم قرار پایا۔ ہندو کش پہاڑ کو طے کر کے کاہل میں آ پہنچا اور بہت جلد پنجاب کے دریاؤں کو عبور کرتا اور بعض شہروں کو جلاتا پھونکتا دلی میں داخل ہوا۔ یہاں تک کہ فوج نے اس قدر خون ریزی اور لوٹ مار کی کہ جس کو اس شہر کے باشندے مدت ہائے دراز تک نہ بھولے۔ چونکہ ملک ایران کی طرف سے فتنہ و فساد کے برپا ہونے کی خبر لگی تھی، اس لیے وہ بہت عجلت کے ساتھ یہاں سے کوچ کر گیا اور ہندوستان کا باقی ملک پامالی سے بچ گیا۔ نمبر 4 اب امیر تیمور ایران کی فتنہ کو دبا کر آگے بڑھا اور ترکان عثمانی کے ملکوں پر جو اپنے فتوحات کو یورپ کی طرف ترقی دینے میں مصروف تھے، یکایک ٹوٹ پڑے اور ملک شام کے بڑے بڑے شہروں کو فتح کرتا ایشیا و چک کی جانب متوجہ ہوا۔ یہ خبر سن کر سلطان بائزید یلدم جو اس وقت قسطنطنیہ پر رومیوں سے لڑ رہا تھا، تیمور کے مقابلہ کو لوٹا۔ شہر انگور میں دونوں لشکروں کی مڑبھیڑ ہوئی اور ایسا خونخوار معرکہ پڑا جس میں طرفین سے 3.5 لاکھ سپاہی کام آئے۔ آخر تیمور مظفور و منصور ہوا اور بائزید گرفتار ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ وہ تیمور کی قید ہی میں مر گیا یا مار ڈالا گیا۔ نمبر 5 اس وقت کے بعد ایران کے سرکشوں کو سپاہ کرتا ہوا پھر سمرقند آیا اور وہاں چندیں قائم کر کے چین کی فتح کرنے کو روانہ ہوا، لیکن یہ فہم پوری نہ ہونے پائی تھی کہ اس کو موت کا پیغام آ گیا اور اب سب ساز و سامان چھوڑ کر اس جہاں سے کوچ کر گیا۔ نمبر 6 اس میں شک نہیں کہ تیمور بڑا دلیر و دلولگرم سپاہی تھا۔ اس کی طبیعت میں جس قدر چالاکی اور ہوشیاری تھی، اسی قدر دغابازی اور مکاری بھی تھی۔ وہ رعایا پر وری اور انتظام ملکی کی قاعدوں کو خوب
समझते हुए थे, मगर कभी इनको अमल में न लाया। आखिर उम्र तक कोच किसी और मार्ग की आराई में मशगूल रहा। किसी मुल्क पर बाकायदा सल्तनत न की, बल्कि हमेशा मखलूकों खुदा को सताता और खून की दरिया बहाता रहा। अगरचे वो मुसलमान था, मगर इसका आइन चंद बिल्कुल चंगेज़ खां मुगल की तरह वहशिया न था।